बच्चों, कभी आपने सोचा है कि सिर्फ किताबें पढ़ने से ही जिंदगी में कामयाबी मिलती है? ज़यान एक ऐसा बच्चा था जो हमेशा क्लास में खामोश रहता था। वो पढ़ाई में तो अच्छा था मगर खेलों और मुकाबलों से हमेशा दूर भागता था। लेकिन एक दिन स्कूल में कुछ ऐसा हुआ जिसने ज़यान की जिंदगी को बदल के रख दिया। वो ज़यान की दोस्त अरबा ने हंसते हुए कहा, ज़यान, कल स्कूल में ड्रामा मुकाबला है, तुम हिस्सा लोगे? ज़यान ने नजरें झुका लें और आहिस्ता से कहा, मैं तो सबके सामने बोल भी नहीं सकता। अरबा के चेहरे पर शरारत और हौसला दोनों नजर आ रहा था। इसी वक्त हमजा ने शरारत से कहा, अरे ज़यान, ड्रामा मुकाबला तो सबके सामने ही होता है, अगर डरते हो तो छोड़ दो। ये बात सुनकर ज़यान के दिल में हलचल मच गई। क्या वाकई वो इतना कमजोर है कि कोशिश भी न करे? अगले दिन टीचर सोफिया ने ऐलान किया, कल स्टेज पर सब बच्चों को अपनी सलाहियत दिखानी है। ये सरगर्मियां आपको बहादुर बनाती हैं। ज़यान ने कांपते दिल से अपनी कॉपी बंद की और सोचने लगा, क्या वो अपनी जिंदगी बदलने का पहला कदम उठा सकेगा? घर जाकर ज़यान ने आईने में खुद को देखा। वो अपनी ही अक्स से कह रहा था, क्या मैं ये कर सकता हूँ? इसके दिल में खौफ और उम्मीद दोनों मौजूद थे। कमरे की खामोशी ने इस सवाल को और भी बड़ा बना दिया। अगले दिन स्कूल का मैदान सजा हुआ था। बच्चे रंग बरंगे कपड़ों में हंसी खुशी तैयारियां कर रहे थे। लेकिन ज़यान अब भी कोने में खड़ा दिल ही दिल में डर रहा था। मगर उसके चेहरे पर एक अज़्म की हल्की सी झलक भी थी। अरबा ने करीब आकर आहिस्ता से कहा, ज़यान, अगर तुम पहला कदम उठा लोगे तो बाकी आसान हो जाएगा। ये सुनकर ज़यान ने गहरी सांस ली और स्टेज के करीब जाने लगा, मगर दिल अभी भी तेज धड़क रहा था। हमजा ने हंसते हुए कहा, लो भाई, देखो ज़यान भी स्टेज पर जा रहा है, कहीं भाग ना जाए। ज़यान ने पहली बार हमजा की तरफ देखा और दिल ही दिल में कहा, अब की बार मैं रुकूंगा नहीं। मगर क्या वो सच में हिम्मत कर पाएगा? टीचर सोफिया ने ज़यान का नाम पुकारा। स्टेज पर जाते हुए हर कदम उसके लिए पहाड़ जैसा लग रहा था। हाल में बैठे बच्चे तालियां बजा रहे थे। ज़यान के कानों में शोर की बजाय सिर्फ अपने दिल की धड़कन सुनाई दे रही थी। रोशनी ज़यान के चेहरे पर पड़ी। इसके सामने सब बच्चे बैठे थे। इसने कपकपाती आवाज में पहला जुमला कहा, लेकिन अचानक कुछ ऐसा हुआ जिसने सबको हैरान कर दिया। अब क्या ज़यान कामयाब होगा या फिर हार मान लेगा? स्टेज की रोशनी ऑन होते ही ज़यान के कदम जैसे जिम गए। इसकी जबान जैसे बंद हो गई थी। सब बच्चे इसको देख रहे थे। लम्हा लम्हा इसका खौफ बढ़ रहा था, लेकिन इसके दिल में एक आवाज कह रही थी, यही वक्त है, हिम्मत कर। ज़यान ने कपकपाती आवाज में पहली लाइन बोली। बच्चे खामोश हो गए, कुछ देर के लिए जैसे वक्त रुक गया हो। अचानक इसकी आवाज कदरे मजबूत हुई, लेकिन दिल में अब भी सवाल था, क्या सब हंसेंगे या तारीफ करेंगे? पहली लाइन के बाद अरबा ने पीछे से हल्की सी तालियां बजाईं। दूसरे बच्चे भी साथ देने लगे। ज़यान ने देखा कि लोग इस पर हंस नहीं रहे बल्कि इसको सुन रहे हैं। इसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। अब ज़यान ने दूसरी लाइन एतमाद से बोली। आवाज बुलंद हुई तो बच्चों ने जोरदार तालियां बजाईं। हमजा हैरान रह गया। वो जो सोच रहा था कि ज़यान डर के भाग जाएगा, अब देख रहा था कि ज़यान बहादुरी दिखा रहा है। टीचर सोफिया के चेहरे पर फख्र के आसार नुमाया थे। उन्होंने दिल ही दिल में कहा, यही तो है एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज का कमाल। बच्चों को अपनी पहचान दिलाने का मौका मिलता है। लेकिन क्या ज़यान अपनी परफॉर्मेंस मुकम्मल कर पाएगा? ज़यान ने अब ड्रामे का एक दिलचस्प हिस्सा अदा किया। इसकी आंखों में एतमाद झलकने लगा। बच्चे हंसने लगे और तालियां बजाने लगे। लेकिन ज़यान के दिल में अब भी ये सवाल बाकी था, अगर मैं आगे से भूल गया तो क्या होगा? हमजा ने पहली बार ज़यान के लिए तालियां बजाईं। इसके दिल में आया, अगर ज़यान कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूँ। इस लम्हे सब के लिए एक सबक छुपा हुआ था, लेकिन असल नतीजा अभी बाकी था। ज़यान का ड्रामा आगे बढ़ा। इसकी आवाज में अब खौफ के बजाय जोश था। मगर एकदम उसको एक लाइन भूल गई। लम्हा भर के लिए हाल में खामोशी छा गई। सबकी नजरें इस पर जिम गईं। इसी लम्हे अरबा ने आहिस्ता से अगली लाइन दोहराई। ज़यान ने फौरन वो लाइन बोल दी। हाल एक बार फिर तालियों से गूंज उठा। इसके अंदर का डर अब आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रहा था। लेकिन क्या वो आखिरी मंजर तक कामयाब हो पाएगा? अब ज़यान पूरे एतमाद के साथ परफॉर्म कर रहा था। इसके अल्फाज और हरकत ने सबको मुतासिर कर दिया। लेकिन असल सवाल यह था कि आखिर में जब ड्रामा खत्म होगा तो इसको किस तरह याद रखा जाएगा। हाल में शोर दोबारा बढ़ गया। बच्चे हंसी और तालियां बजा रहे थे। ज़यान के चेहरे पर अब वही डरा हुआ बच्चा नहीं था, बल्कि एक बहादुर अदाकार खड़ा था। मगर ड्रामे का सबसे मुश्किल हिस्सा अभी बाकी था। ड्रामे के इस हिस्से में ज़यान को एक जज्बाती मंजर अदा करना था। वो खामोश खड़ा हुआ और फिर आंखों में आंसू भर के डायलॉग बोलने लगा। पूरे हाल में एक सन्नाटा छा गया। सब बच्चे दम साधे इसकी अदाकारी देख रहे थे। अरबा और हमजा दोनों हैरत से एक दूसरे को देखने लगे। वो सोच रहे थे, क्या ये वही ज़यान है जो कल तक बोलने से डरता था? उनके दिल में भी एक नया हौसला जाग रहा था। ज़यान की आवाज अब मजीद ताकतवर हो गई। इसके हर जुमले पर हाल में तालियां बज रही थी। इसके दोस्तों को भी एहसास हुआ कि एक्स्ट्रा करिकुलर सरगर्मियां सिर्फ खेल नहीं होती, बल्कि जिंदगी बदल देती हैं। ड्रामे के आखिरी मंजर में ज़यान को बहादुरी दिखानी थी। इसने हाथ बुलंद किया और कहा, हम सब के अंदर ताकत छपी है। पूरे स्कूल में शोर मच गया, जैसे सबके दिलों को एक नया पैगाम मिल गया हो। टीचर सोफिया की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने दिल ही दिल में कहा, यही वजह है कि हमें बच्चों को किताबों के साथ एक्स्ट्रा सरगर्मियों में भी आगे बढ़ाना चाहिए। यही उनके अंदर छपी ताकत को जगाती है। ज़यान ने ड्रामा मुकम्मल किया। स्टेज पर खामोशी छा गई और फिर एकदम जोरदार तालियां गूंज उठीं। बच्चे खड़े होकर ताली बजाने लगे। ज़यान ने पहली बार महसूस किया कि वो भी सबकी आंखों में एक हीरो बन गया है।
حمزہ دौڑتا ہوا اسٹیج پر گیا اور زیان کو گلے لگا لیا۔ اس نے کہا، یار تم تو کمال کے نکلے۔ زیان نے مسکرا کر جواب دیا، ہمت کرو تو سب ممکن ہے۔ یہ لمحہ دونوں کی دوستی کو اور بھی مضبوط کر گیا۔ وہ اربا بھی اسٹیج پر آئی اور کہا، دیکھا میں نے کہا تھا نا کہ اگر پہلا قدم اٹھاؤ گے تو سب آسان ہو جائے گا۔ تینوں دوست ایک ساتھ کھڑے تھے، جیسے کامیابی کی خوشی سب کے دلوں کو جوڑ گئی ہو۔ حال کی تالیوں میں زیان نے آہستہ سے دل میں کہا، اگر میں نے ہمت نہ کی ہوتی تو آج یہ دن نہ دیکھتا۔ اس لمحے اس کو سمجھ آ گئی کہ ایکسٹرا کرکلر سرگرمیاں صرف کھیل نہیں ہوتی بلکہ زندگی کا اصل سبق دیتی ہے۔ ڈرامہ ختم ہونے کے بعد بچے زیان کے ارد گرد جمع ہو گئے۔ سب کہہ رہے تھے، واہ زیان، تم نے کمال کر دیا۔ یہ وہی زیان تھا جو کل تک سب کے سامنے بولنے سے ڈرتا تھا، اور آج سب اس کی تعریف کر رہے تھے۔ ٹیچر صوفیہ اس کے قریب آئیں اور مسکرا کر بولے، زیان آج تم نے سب کو دکھا دیا کہ ہمت اور محنت سے کوئی بھی بچہ بڑا کام کر سکتا ہے۔ یہی ایکسٹرا کرکلر ایکٹیویٹیز کا اصل مقصد ہے۔ زیان نے اپنے دوستوں کی طرف دیکھا اور کہا، اگر اربا اور حمزہ میرا ساتھ نہ دیتے تو میں شاید یہ کبھی نہ کر پاتا۔ سب کو یہ بات سمجھ آئی کہ دوستی اور ٹیم ورک بھی زندگی میں کتنے ضروری ہے۔ اربا نے مسکرا کر کہا، ہمیشہ یاد رکھو اصل طاقت ہمارے اندر ہی چھپی ہوتی ہے، بس ہمت کرنا سیکھو۔ یہ بات سن کر دوسرے بچوں کے دلوں میں بھی نیا جذبہ پیدا ہو گیا۔ حمزہ نے ہنستے ہوئے کہا، کل تو میری باری ہے، میں بھی حصہ لوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ سب بچے قہقہے لگانے لگے۔ یہ سب اس بات کی علامت تھی کہ زیان کی ہمت نے دوسروں کو بھی بدل دیا۔ وہ زیان کے والدین بھی اسکول آئے اور اپنے بیٹے کو دیکھ کر خوشی سے جھوم اٹھے۔ انہوں نے کہا، ہمیں فخر ہے کہ تم نے ڈر کو شکست دی اور دوسروں کے لیے مثال بن گئے۔ اب اسکول میں صرف زیان ہیرو نہیں تھا بلکہ ہر بچے کو سمجھ آ گیا تھا کہ ایکسٹرا کرکلر ایکٹیویٹیز پڑھائی کے ساتھ ضروری ہے۔ یہ نہ صرف ذہانت بڑھاتی ہیں بلکہ دل میں ہمت اور تخلیق بھی پیدا کرتی ہیں۔ زیان نے آسمان کی طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا، میں نے سیکھ لیا کہ خواب دیکھنے سے زیادہ اہم ہے پہلا قدم اٹھانا۔ اس کی مسکراہٹ میں ایک نیا اعتماد چھپا تھا۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ ہر بچہ اپنی زندگی میں بہادر اور کامیاب بنے تو انہیں ایکسٹرا کرکلر سرگرمیوں میں ضرور شامل کریں۔ کچھ دنوں بعد اسکول کے پرنسپل نے اعلان کیا کہ شہر میں ایک بڑا مقابلہ ہونے والا ہے جس میں کھیلوں، موسیقی، تقریر اور ڈرامہ سب شامل ہوں گے۔ زیان اور اس کے دوستوں کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ یہ موقع ان کے لیے ایک نئے سفر کی شروعات تھا، مگر سوال یہ تھا کہ کیا وہ واقعی اتنے بڑے مقابلے کے لیے تیار ہیں؟ زیان نے اپنے دوستوں کی طرف دیکھا اور کہا، ہم سب نے مل کر اسکول کی سرگرمیوں میں محنت کی ہے، اگر ہم چاہیں تو یہ مقابلہ بھی جیت سکتے ہیں۔ دوستوں کی آنکھوں میں ایک نیا عزم جھلکنے لگا، جیسے وہ ایک بڑا خواب دیکھنے لگے ہوں۔ لیکن ایک ڈر بھی تھا، کیا دوسرے اسکولوں کے بچے ان سے زیادہ بہتر نہ ہوں گے؟ پھر شروع ہوا تیاری کا سلسلہ۔ دن بھر مشقیں چلتی رہتی، کوئی کھیل کی پریکٹس کرتا، کوئی تقریر تیار کرتا، کوئی ڈرامے کی ریہرسل کرتا۔ کبھی وہ ہنستے، کبھی وہ تھک کر بیٹھ جاتے، مگر سب کے دل میں یہ جذبہ تھا کہ وہ کچھ نیا کر کے دکھائیں گے۔ آخر وہ دن آ ہی گیا۔ بڑے شہر کے اسٹیڈیم میں ہزاروں لوگ بیٹھے تھے، روشنیوں سے جگہ جگمگا رہی تھی۔ زیان اور اس کے دوستوں کے دل دھڑک رہے تھے، لیکن وہ ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے اسٹیج پر پہنچے۔ جب ان کی باری آئی تو سب نے اپنی بہترین پرفارمنس دی۔ زیان نے تقریر میں دل کو چھو لینے والے الفاظ کہے، بلال نے کھیل کے کمال دکھائے، سارا نے اپنی اداکاری سے سب کو حیران کر دیا، اور عائشہ نے ڈانس میں سب کا دل جیت لیا۔ پورا حال تالیوں سے گونج اٹھا۔ جب نتائج کا اعلان ہوا تو سب کی سانسیں تھم گئیں، اور پھر اعلان ہوا، اس سال کا بہترین گروپ ہے زیان اور اس کے دوست۔ پورا حال کھڑا ہو کر تالیوں کی گونج سے گڑگڑانے لگا، ان کے چہرے خوشی سے دمک رہے تھے۔ وہ زیان کے والدین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ بولے، بیٹا ہم نے تمہیں کبھی اتنا خوش اور پر اعتماد نہیں دیکھا، یہ سب تمہاری محنت اور سرگرمیوں کا نتیجہ ہے۔ زیان نے شرما کر جواب دیا، یہ سب میرے دوستوں کی وجہ سے ہے۔ یہ لمحہ صرف جیت کا نہیں تھا بلکہ ایک سبق تھا کہ اضافی سرگرمیاں بچوں کے چھپے ہوئے خوابوں اور صلاحیتوں کو دنیا کے سامنے لاتی ہے۔ اس دن زیان اور اس کے دوستوں نے سیکھ لیا کہ اصل کامیابی محنت، اتحاد اور ہمت سے آتی ہے۔ اور یہ کہانی ہم سب کو یہی سکھاتی ہے کہ جب ہم صرف کتابوں تک محدود نہیں رہتے بلکہ اپنی صلاحیتوں کو مختلف سرگرمیوں میں آزماتی ہیں تو ہم ایک بہتر اور مضبوط انسان بنتے ہیں۔ کیا آپ بھی اپنی چھپی ہوئی طاقت کو دنیا کے سامنے لانا چاہتے ہیں؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو اپنے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کڈ کیئر ویلاگز آفیشیل کو سبسکرائب کریں اور اپنی رائے کمنٹس میں لکھیں۔ ملتے ہیں ایک اور جادوئی مہم میں۔ یاد رکھیں، آپ کے اندر بھی چھپی ہوئی طاقت ہے، بس آپ کو اپنی سرگرمیوں کے ذریعے اسے دنیا کے سامنے لانا ہے۔ اگلی کہانی میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔